बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 28 जनवरी 2025 बुध का दिन अमेरिका ईरान जंग की ताज़ा तरीन तफसीलात लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ। जनाब, इस वक्त अपनाए हरमुज, जिसको स्ट्रेट ऑफ हरमुज कहा जाता है, वो इस वक्त मैदान जंग बन चुका है। ईरान के मिसाइलों की जानिब से जो तबाही मचाई गई है, ईरान ने अपने खुफिया मिसाइलों को चला दिया है, जिसके बाद अमरीकी जंगी हथियारे, बहरी बेड़े, उनके ड्रोन जो हैं वो राख का ढेर यानी कि आग का मंजर पेश कर रहे हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स इस वक्त सामने आ रही हैं कि अमेरिका पर हमला और वाशिंगटन में सबकी दौड़ें लग चुकी हैं। क्या तफसीलात हैं? ईरान का मीडिया और अमेरिकन मीडिया, दीगर इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग कर रहे हैं और अमेरिका क्या करने जा रहा है, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी कि अमेरिका ईरान पर अब हमला करने जा रहा है। काउंटडाउन शुरू हो चुका है और मोहम्मद बिन सलमान उन्होंने ईरान को बचाने के लिए जंग में एंट्री दी है और फिर ईरान को बचाने के लिए मैदान में उतरे हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, इस हवाले से ये तफसीलात भी आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी फीडबैक जरूर दें, अपनी राय जरूर का इजहार जरूर करें कि आप इस जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं और आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस जंग को लेकर। आगे बढ़ते हैं जनाब, खबरें मैं जरा आपके सामने जल्दी से रखना चाहता हूं। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। सबसे पहले इसराइल का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि ट्रम्प स्केच इफ ही अटैक्स द प्रॉक्सीज विल इंटरवीन, इफ ही इवेट्स ईरान विल बिकम स्ट्रॉन्गर। यानी कि ट्रम्प जो है वो बड़ी मुश्किल के अंदर फंस चुका है कि अगर ट्रम्प ईरान के ऊपर अटैक करता है तो ईरान की जो प्रॉक्सीज हैं वो अमेरिका पर अटैक कर देंगे। इसमें यमन, अंसारुल्लाह, हिजबुल्लाह, वो सारे ये बात कर रहे हैं कि अगर तेहरान पर कोई हमला हुआ तो हम ईरान के अमेरिका के बहरी बेड़े और उनके जंगी जहाज़ों पर, उनके फौजी अड्डों पर अटैक करेंगे। और ये कहा जा रहा है कि अगर अमेरिका ईरान के ऊपर अटैक नहीं करता, क्योंकि उसने अपनी तमाम तर मिलिट्री एसेट डिप्लॉय कर दी है, हर किस्म की टेक्नोलॉजी, हर किस्म का जंगी हथियार, उससे कोई चीज नहीं छोड़ी जो मिडल ईस्ट के अंदर तैनात ना की हो, और अगर वो ईरान पर अटैक नहीं करता तो ईरान जीत जाएगा और ईरान पहले से ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। ये जनाब सूरत हाल है कि ट्रंप ने ऑर्डर्स दे दिए हैं और वो अब ईरान के ऊपर हमला करेगा। ये कहा जा रहा है कि ये अभी जांचना मुश्किल है कि इसके आउटकम्स क्या होंगे, लेकिन इसराइल भी इस हवाले से उसको जंग के लिए तैयार रहना चाहिए। ईरान जो है वो इसराइल के ऊपर भी कोई बड़ा अटैक जो है वो जनाब कर सकता है। अब ये मैं आपको जो बताना चाहता हूँ कि अमेरिका बेसिकली करेगा क्या, ये दीगर मीडिया आउटलेट्स रिपोर्ट कर रहे हैं कि अमेरिका सबसे पहले नेवल ब्लॉकेट करेगा, वो अपने नाके लगाएगा, वो ईरान के ऑयल जो है उस पर कब्जा करेगा और जो अरबों डॉलर्स का तेल है वो दुनिया को चोरी बेच देगा। यानी कि ईरान जो है वो 70 अरब डॉलर का सालाना तेल दुनिया को देता है और वो जो 70 अरब डॉलर की जो मार्केट है वो ईरान की क्रैश कर जाएगी। इस तरह से पहले मरहले में वो नेवल ब्लॉकेट करना चाहता है। उसके बाद ये जो एक और सूरत हाल है कि उनके सबसे पहले उनकी मिलिट्री उनके टॉप जनरल हैं उनको निशाना बनाएगा, सुप्रीम लीडर को निशाना बनाना चाहता है। ये एक मुकम्मल गेम प्लान अमेरिका और इसराइल की जानिब से तैयार किया गया है। जेरुसलम पोस्ट जो है वो ये कहता है कि वेनेजुएला के अंदर जिस तरह से स्पेशल फोर्सेस ने जो ऑपरेशन किया और उनके निकोलस मदुरो जो है उनको गिरफ्तार किया गया, डोनाल्ड ट्रंप उसी तरह का ऑपरेशन जो है वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन करना चाहते हैं। जैसे वेनेजुएला का तेल इन्होंने कैप्चर किया, उसको दुनिया के अंदर अरबों डॉलर्स का तेल बेचा, वही करेंगे ईरान के साथ भी। फिर उसी तरह से ईरान के सुप्रीम लीडर को गिरफ्तार करेंगे या उनको रास्ते से हटा देंगे। और वो कह रहे हैं कि अगर हमने इनको रास्ते से ना हटाया तो ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन करना मुश्किल हो सकता है। और जिस तरह से वेनेजुएला के अंदर दीगर ऑयल टैंकर्स जो हैं वो हमने अपने कब्जे में लिए, तो हम यहाँ पर भी तमाम तर ऑयल टैंकर्स को अपने कब्जे के अंदर लेंगे। ये कुछ मीडिया आउटलेट्स जो हैं वो खबरें दे रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, नेतन्याहू जो है उन्होंने ईरान के हवाले से एक वार्निंग जारी की है। उन्होंने कहा कि मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि डिसीजन कुछ भी हो, अगर तुमने इसराइल पर हमला किया तो तुम आग से खेल बैठोगे और हम तुम्हें जला कर रख देंगे। ये जो है वो नेतन्याहू की जानिब से खुली एक वार्निंग जो है वो जनाब जारी की गई है। तो इस हवाले से सबसे पहले आप खबर सुने कि सऊदी अरब के हवाले से ये पहली बड़ी खबर जो है वो जनाब आ रही है कि मोहम्मद बिन सलमान ने ईरानी सदर से हंगामी तौर पर एक राब्ता किया है और मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से ये पैगाम ईरान को ये दिया गया है कि अगर हम किसी सूरत जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की मदद नहीं करेंगे, ना हमारे मुल्क के फौजी अड्डे से अमेरिका वहां से कोई अटैक करेगा आपके ऊपर, और ना हमारी सरजमीन आपके खिलाफ इस्तेमाल होगी,
نہ ہمارا فضائی حدود آپ کے خلاف استعمال ہوگی، اور نہ ہم اس جنگ کے اندر امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں بلکہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ سعودی عرب کی جانب سے جو ہے وہ ایران کو، ان کے صدر کو پیغام پہنچا دیا گیا۔ مسعود پزشکیان جو ہے ان کو کال کی گئی اور انہوں نے کہا کہ آپ گارنٹی کریں کہ اگر امریکہ آپ کے اوپر حملہ کرتا ہے تو آپ ہمارے ملک کے اوپر حملہ نہیں کریں گے، آپ صرف ہمیں یہ گارنٹی کریں ہم امریکہ کے ساتھ اس جنگ کے اندر نہیں کھڑے ہوں گے۔ تو ایرانی صدر کی جانب سے محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کیا گیا، یعنی کہ بڑی لمبی جنگ تھی سعودی عرب اور ایران کے درمیان، پاکستان نے اس کے اندر بڑا اہم ترین کردار ادا کر کے دونوں اسلامی ممالک کو آپس میں بٹھایا اور امن کا پیغام دیا اور ان دونوں کی دوستی کروائی تھی۔ تو اب یہ بڑی امپورٹنٹ صورتحال ہے اور سعودی عرب جو ہے وہ آخری حد تک کوشش کر رہا ہے کہ ان دونوں ممالک کی جنگ نہ ہو۔ اب یہ فون اس وجہ سے کیا گیا تھا کہ امریکہ اگر اٹیک کرتا ہے تو ایران جو ہے وہ سعودی عرب کے اوپر حملہ نہ کرے۔ یو اے ای، قطر، عمان، بحرین، ان سب نے یہ امریکہ کو باور کروا دیا ہے کہ اگر آپ نے اٹیک کیا تو آپ ہماری سرزمین کو استعمال نہیں کر پائیں گے۔ امریکہ کو یہ واضح طور پر پیغام جناب پہنچایا گیا ہے۔ اب امریکہ چاہتا ہے کہ تیل پر قبضہ کرے، اور تیل پر اگر قبضہ ہوتا ہے تو عرب ممالک ڈائریکٹلی اس سے افیکٹ ہوں گے، سعودی عرب اس سے افیکٹ ہوگا۔ تو یہ جنگ جو ہے وہ ایران کے خلاف نہیں بلکہ دیگر عرب ممالک کے خلاف بھی ہے۔ تو تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گی، اور یہاں پر صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ تو پھر سعودی عرب جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہم اس جنگ میں امریکہ کے جناب ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ تو میں آپ کو جو اب خبر دینا چاہتا ہوں کہ ایران کے خفیہ میزائلوں نے اس وقت جلا کر رکھ دیا ہے، اور امریکی جنگی جہاز اور بحری بیڑوں پر یہ جو حملے کی اطلاعات آ رہی ہیں، تو یہ کیا خبر ہے ذرا آپ یہ تفصیلات بھی سن لیں۔ سب سے پہلے، ایران اینڈ یمن ڈپلائنگ موسٹ ایڈوانس ملٹری equipment in the Strait of Hormuz and preparing to strike US oil tankers and American aircraft carrier۔ اب امریکہ جو ہے یہ ٹرمپ کی جانب سے بھی اعلان بھی ہوا ہے کہ there is another beautiful armada floating beautifully toward Iran right now, so we will see, I hope they make a deal, I hope they make a deal۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے کہ مجھے امید ہے کہ ایران ہمارے ساتھ ڈیل کر لے گا۔ ایران ڈیل کیا کرے گا کہ یورینیم کی انریچمنٹ جو ہے اس کو زیرو کر دے، بیلسٹک میزائل جو ہے وہ ہمارے حوالے کر دے، وہ جناب امریکہ کے خلاف کھڑا نہ ہو، اور وہ تیل کے ذخائر بھی امریکہ کے حوالے کر دے اور مکمل طور پر زیرو ہو جائے، اور اگر وہ تیل بیچے تو وہ ڈالرز کے اندر بیچے، وہ امریکی بینکوں میں پہلے پیسہ جائے۔ یہ ایک ڈیل ہے، تو ایران اس کے اوپر بات نہیں کر رہا۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک اور بحری بیڑا جو ہے وہ سمندروں میں اتار دیا ہے، وہ مڈل ایسٹ جلد پہنچ جائے گا۔ تو ادھر سے ایران اور یمن نے بھی اپنے ایڈوانس ملٹری ایکوپمنٹ جو ہیں وہ اسٹریٹ آف ہارموز کے اندر یہ ڈپلوائے کر دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر کسی بھی قسم کا اٹیک ہوا تو ہم امریکہ کے آئل ٹینکرز ہیں ان کو جلا کر رکھ دیں گے، امریکہ کے ایئر کرافٹ کیریئر ہیں ہم ان کو بھی تباہ کریں گے، ہم ان کو بھی نشانہ بنائیں گے۔ سی این این اس حوالے سے جناب رپورٹنگ کر رہا ہے، ان کے جو رپورٹرز تھے وہ تہران میں کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے بتایا کہ تہران کے اندر باضابطہ طور پر بل بورڈ لگے ہوئے ہیں، ایران لیڈرشپ از سینڈنگ اے ڈیفینیٹ وارننگ ٹو دا یونائٹڈ اسٹیٹس ایز ٹینشن سور۔ یہ جناب صحافی ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں ایران کے اندر سے کہ ایران کی لیڈرشپ جو ہے بڑا خطرناک قسم کا میسج جو ہے امریکہ کو پہنچا رہی ہے، جس میں بل بورڈ لگے ہوئے ہیں۔ اس بل بورڈ میں امریکہ کے جنگی جہازوں کو جلاتے ہوئے دکھائی دیا جا رہا ہے، اس بل بورڈ پہ بحری بیڑوں کو نشانہ بناتے ہوئے ایران دکھا رہا ہے کہ اگر ہمارے اوپر کوئی اٹیک ہوا تو ہم یہ کام امریکہ کے ساتھ کریں گے۔ اور پھر یہ جو تہران ہے ان کی سٹریٹس کے اندر، ان کی گلیوں کے اندر اس قسم کے بل بورڈز ہیں اس کو اویزاں کر دیا گیا ہے کہ تہران کے اندر سے سی این این کے صحافی رپورٹ کر رہے ہیں، یعنی کہ ایران کی جو جنگی تیاریاں ہیں وہ اس لیول پہنچی ہوئی ہیں کہ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ایران نے جو انڈر گراؤنڈ میزائل شہر ہیں وہ ان کے منظر عام پر جناب آئے ہیں، اور انہوں نے پہلی مرتبہ ایران کے کمانڈر نے وہ ویڈیوز چلوائی ہیں جس میں ایران کے ایک نہیں بلکہ سینکڑوں انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز جو ہیں وہ اس نے دکھائی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ایسے میزائل بھی موجود ہیں جو 1000 کلومیٹر تک، اس سے زیادہ کی رینج تک اپنے ٹارگٹ کو نشانہ بنا سکتے ہیں، اور یو ایس ایس ابراہم لنکن یہاں سے امریکہ اٹیک کرے گا اور وہ 700 کلومیٹر کی رینج پر ہے، یعنی کہ 700 کلومیٹر دور ایران سے ہے، اور وہاں سے امریکہ اٹیک کرے گا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس جگہ پر اس کو ڈپلوائے کیا ہے جہاں پر ایران اس کو حملہ نہیں کر سکتا، لیکن ایران یہ کلیم کر رہا ہے کہ ہم 1000 کلومیٹر سے دور تک کا ٹارگٹ کو نشانہ بنا سکتے ہیں، ہمارے پاس ایسے میزائلز موجود ہیں، اور ہمارے پاس سینکڑوں انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز ہیں جو ہم اب انویل کر رہے ہیں۔ تو صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ اب ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ڈو اور ڈائی، کچھ ایسا ہوا تو پھر ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے، پھر نہ ختم ہونے والی جنگ جو ہے وہ ہم اس کو چھیڑ دیں گے۔ تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک لیتا ہی اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔